बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब चैनल पुरानी दुनिया फ़न9 में तमाम प्यारे देखने वालों, सुनने वालों और चैनल में नए आने वालों को अस्सलाम वालेकुम कहते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको इसमें ज़ात या अल्लाहू के फ़ायदे के बारे में बताऊंगा कि इसको पढ़ने से आप क्या क्या फ़ायदे हासिल कर सकते हैं। वैसे तो दोस्तों, इसको अगर यकीन कामिल के साथ किसी भी मकसद के लिए बिला तादाद पढ़ा जाए तो कोई शक नहीं कि अल्लाह पाक आपका वो मकसद पूरा फरमा दे। तो दोस्तों, इसके मैं अब आपको ख़ास तरीक़ाकार बताने लगा हूँ कि इसको आप किस किस जगह इस्तेमाल कर सकते हैं, क्या क्या फ़ायदे हैं, इसको पढ़ने वाले को क्या क्या फ़ायदे हासिल होंगे। दोस्तों, इसमें बारी ताला के ख़ास और फ़ायदे बताने की हम सीरीज़ का आगाज़ कर रहे हैं। तो दोस्तों, आते हैं अपने असल मौजू की तरफ और आपको बताते हैं कि इसमें बारी ताला इसमें ज़ात या अल्लाह के क्या फ़ायदे हैं। दोस्तों, अगर तो आप इसको रोज़ाना 1000 मरतबा पढ़ते हैं तो दोस्तों ये आप किसी भी दिन शुरू कर सकते हैं और किसी भी टाइम जब आपको मौका मिले आप पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों, इसमें ज़ात या अल्लाह 1000 मरतबा रोज़ पढ़ने से आप सैफ़े ज़बान हो जाएंगे, यानी आप जो भी बात कर देंगे वो हकीकत हो जाएगी। जिसके लिए भी कोई दुआ कर देंगे वो अल्लाह पाक के सामने फ़ौरी तौर पर कबूल हुआ करेगी। अगर अपनी कोई मुश्किल है, कोई काम है तो उसके लिए आप दुआ करेंगे तो वो दुआ फ़ौरी अल्लाह पाक कबूल फरमाएंगे। और अगर किसी के लिए भी कोई दुआ करेंगे, किसी की कोई मुश्किल है, किसी की कोई परेशानी है, किसी का कोई मकसद है, दिली ख्वाहिश है, उसके लिए भी दुआ करेंगे तो अल्लाह के फ़ज़ल व करम से अल्लाह पाक इंशाअल्लाह ताला आपकी दुआ और दरख्वास्त को कभी रद्द नहीं फरमाएंगे। तो दोस्तों, इसमें आपने ये ज़रूर करना है कि जब ये आपने रोज़ाना आपने ये अमल जारी रखना है, 1000 मरतबा रोज़ाना पढ़ना है। कुछ अरसे में आपकी ज़बान जो है ना सैफ़े ज़बान के मालिक बन जाएंगे, यानी अपने लिए या किसी के लिए जो दुआ करेंगे, जो दुआ मांगेंगे वो फ़ौरी तौर पर कबूल हुआ करेंगे। लेकिन दोस्तों, इसमें अमल अगर आप ये करें तो इसमें इस बात का ख्याल रखना है कि आपने झूठ नहीं बोलना है, कभी झूठ नहीं बोलना है। और इंशाल्लाह कुछ दिन जब आप ये वजीफ़ा कर चुकेंगे तो इंशाल्लाह इसके असरात नज़र आना शुरू हो जाएंगे। जो भी आप बात करेंगे, अल्लाह की बारगाह में दरख्वास्त पेश करेंगे, वो काम इंशाल्लाह ताला फ़ौरी तौर पर हो जाया करेगा। तो दोस्तों, इसका अभी मैं आपको दूसरा फ़ायदा बताने लगा हूँ, जिसमें आप हर बीमारी का और पेचीदा और मुश्किल नई और पुरानी बीमारियों का इलाज कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए आपने यूँ करना है कि एक कागज़ पर आपने इसमें ज़ात या अल्लाहू या अल्लाहू या अल्लाहू, इसमें ज़ात को आपने 66 मरतबा लिख लेना है कागज़ पर। किसी भी आप इंक वगैरह से लिख सकते हैं। तो उसके बाद वो कागज़ आपने मरीज़ हो या मरीज़ा हो, कोई भी बीमारी हो, नई पुरानी पेचीदा छोटी मोटी कोई भी बीमारी हो, उसको आपने दे देना है कि इसको जो है ना पानी बोतल में डालें और वो पानी दिन में 3 दफ़ा पिया करें। पानी ख़त्म हो जाए तो और शामिल कर लें। इस तरीके से ये पानी 3 दिन पीना है। तो दोस्तों, इसी तरीके से आपने ये 66 मरतबा 3 कागज़ के टुकड़ों पर लिख देना है और वो आपने दे देना है। 3 दिन बाद एक यूज़ करना है, यानी टोटल 9 दिन इस्तेमाल होंगे। 3 कागज़, एक कागज़ जो है वो पानी में डाल के 3 दिन पीना है। इसी तरीके से 3 जो ये आपने नक्श बनाए होंगे इसमें बारी ताला या अल्लाह के, तो ये 3 जो हैं नक्श ये 9 दिन में ख़त्म होंगे।
تو 9 دن پینا ہے، دن میں 3 مرتبہ۔ اللہ کے فضل و کرم سے کیسے ہی مشکل سے مشکل شوگر ہو گیا، جوڑوں کا درد، کینسر، کالا یرقان، ہیپاٹائٹس، یرقان، کوئی سی بھی امراض جسمانی ہوگی وہ انشاءاللہ تعالیٰ وہ ختم ہو جائے گی 9 دن کے عمل سے انشاءاللہ۔ پہلے دوسرے دن ہی اس کا اثر نظر آنا شروع ہو جاتا ہے، یقین کامل رکھیں گے تو ضرور فائدہ ہوگا۔ دوستو تیسرا اس کا یہ فائدہ ہے، کوئی بچہ روتا ہو، دودھ نہ پیتا ہو، نظر بد ہو، ضد کرتا ہو، روتا ہو، تنگ کرتا ہو، تو اس کے لیے اس میں ذات یا اللہ اس کو 41 مرتبہ پڑھ کر بچے پر پھونک مار دینی ہے، یعنی دم کر دینا ہے۔ تو اللہ کے فضل و کرم سے بچہ جو ضد کرتا ہے یا دودھ نہیں پیتا ہے، نظر بد کی وجہ سے شکار ہے نظر بد کا، روتا ہے، ضد کرتا ہے، تو اللہ کے فضل و کرم سے اس کی نظر بد دور ہو جائے گی اور اس کی یہ شکایتیں بھی ساری ختم ہو جائیں۔ دوستو آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے گزارش کریں گے، اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل روحانی دنیا 49 میں نیو ہے تو چینل ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ آنے والے گھنٹی کے نشان کو بھی ضرور دبا دیں تاکہ اس قسم کی جو ویڈیوز ہے وہ آٹومیٹک آپ کو ملتی رہیں۔ اور دوسری بات دوستو، آپ کو یہی کرنا چاہیں گے کہ ہم اس میں باری تعالیٰ کے خواہش اور فائد پر جو ہے نا ویڈیوز شیئر کر کے عوام کی خدمت میں شیئر کرنا چاہ رہے ہیں، تو اس سلسلے میں اگر آپ انٹرسٹڈ ہیں تو کمنٹ میں آپ اپنا نام لکھ دیجئے گا تاکہ باقی بھی اس میں باری تعالیٰ جو ہے ان کے بھی خواص اور فائدے کے بارے میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتایا جائے۔ دوستو اس کا چوتھا فائدہ آپ کو بتاتے ہیں کہ اگر خدا نخواستہ کوئی مریض یا مریضہ پر جنات کے اثرات ہیں، جنات کا سایہ ہے یا چڑیل کا یا ڈین کا، اس کو جلا کر راکھ کرنے کے لیے آپ نے پانی لے لینا ہے، گلاس تھوڑا سا پانی آپ نے لینا ہے اور اس پر آپ نے اس میں ذات یا اللہ یا اللہ یا اللہ اس کو 101 مرتبہ پڑھ کر آپ نے اس پانی پر پھونک مار دینی ہے، دم کر دینا ہے، اور اس کے تھوڑے تھوڑے ہلکے ہلکے چھینٹے جو ہے وہ اس مریض یا مریضہ جس پر جنات آئے ہوئے اس پر چھینٹے مارنے ہیں، تو اسی ٹائم جو ہے نا کوئی بھی آسیب جنات ہوگا جل کر وہ ختم ہو جائے گا، اور باقی پانی جو ہے وہ مریض ہو یا مریضہ اس کو پلا دیں، جو تھوڑا بہت ہو وہ اس کو پلا دیں۔ دوستو اس میں باری تعالیٰ کے اتنے خواص اور فائد ہیں کہ میں اگر اس پر پوری بنانا چاہوں کافی ویڈیو لمبی بھی ہو سکتی ہے، اور اس کے فوائد اور خواص اور فائد اتنے بیان بھی نہیں ہو سکتے، تو مختصر اس کا میں 5واں فائدہ آپ کو بتا کے انشاءاللہ تعالیٰ آگے پھر نیکسٹ ویڈیوز میں آپ کو بتاؤں گا۔ دوستو آپ کی کوئی بھی دلی خواہش ہے، آپ چاہتے ہیں، کوئی بھی آپ کا مسئلہ ہے، کوئی بھی مقصد ہے، کوئی بھی پریشانی ہے، تو ایک سادہ کاغذ لے لیں، اس پر آپ نے کسی بھی انک وغیرہ سے اسماء باری تعالیٰ یا اللہ یا اللہ یا اللہ اس پر آپ نے 132 مرتبہ یا اللہ آپ نے لکھ لینا ہے۔ لکھنے کے بعد اس کے نیچے آپ کا کوئی بھی کام ہو، کوئی بھی مقصد ہو وہ آپ لکھ لیں، اور اس کو آپ موم جامع کر کے آپ نے اپنے پاس رکھنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ بہت ہی جلد وہ آپ کی دلی مراد پوری ہو جائے گی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریے گا۔ اللہ حافظ۔